जी, इब्तिदा है रब जल के बाबरकत नाम से करीम खान डायरी टीवी की शीशे पे आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। बरह रास्त मनाजिर इस वक्त आप देख रहे हैं बल्दिया अटक से, और जैसे कि आप जानते भी हैं अटक डायरी टीवी ने तकरीबन एक माह पहले ही आपको बता दिया था कि अटक में किताब मेला होने जा रहा है। और ऐसे में जब नफसा नफसी का आलम है, मैं इससे पहले भी कहा करता हूँ कि इंटरनेट का दौर है, हर कोई इस मामलात में पड़ा रहता है कि जनाब हर कोई चीज़ हमें गूगल से मिल जाए या यूट्यूब से या फेसबुक से मिल जाए, लेकिन जो किताब का रिश्ता है मोहतरम, वो नहायत अहम है। जो किताब की दोस्ती है, किताब की उल्फत है, वो कभी ख़त्म नहीं होती। इस हवाले से नहायत तारीख़ी फ़ैसला अटक बल्दिया ने किया। यहाँ के जो मुसन्निफ़ीन हैं, ख़ासकर अटक ज़िला अटक के, उन्होंने एक मशवरा किया और फिर एक मशवरे के बाद अटक बल्दिया ने एक स्टेप उठाया, एक कदम उठाया कि जनाब किताब के नाम से किताब मेला होना चाहिए, क्योंकि हमारे यहाँ ज़िला अटक में नायाब मुसन्निफ़ीन हैं, नहायत तारीख़ भी उन्होंने लिखा है, सकाफ़त भी उन्होंने लिखा है,
को आप शामी बुक डिपो अटक लाइब्रेरी। अच्छा, लाइब्रेरी। हाँ, अच्छा, ये कहाँ वाक़या है? ये बिल्कुल सामने कोने में। इधर भी अच्छा हमारे 4 लड़के काम करते हैं, 13 दुकानें, 10 मुलाजिम। अच्छा, माशाल्लाह माशाल्लाह। अलग में। अच्छा, मिक्स किताबें पढ़ी थी तो यहाँ शामी बुक्स के नाम से डिपो। अच्छा, ये बताइएगा, ज़्यादातर आपके पास अहबाब आते होंगे किताब लेने के लिए, कौन सी किताब का ज़्यादा आपसे तलब करते हैं? तारीख़ के हवाले से, अदब के हवाले से? सारे लोग पढ़ते हैं, जासूसी, रोमांटिक, इंग्लिश नावल, उर्दू नावल, सारे पढ़ते हैं। अच्छा, चलिए, आपने कहा जी 13 तकरीबन आपकी दुकानें हैं या आपके लाइब्रेरी भी है, क्या ऐसी सहूलत आपके पास मौजूद है कि कोई टाइम पर कोई किताब ले जाए और पढ़ने के लिए और फिर वापस ले? यहाँ बिल्कुल देते हैं जी। 1000-1500 रुपये सिक्योरिटी रखते हैं। 10 रुपये रोज का किराया, अच्छा जितने दिन रखे, और 200 रुपये महीना भी है अगर। अच्छा, हाँ जी, उसका किराया सिक्योरिटी वापस हो जाती है। सिक्योरिटी वापस हो जाती है? जी, सिक्योरिटी वापस हो जाती है। अच्छा, यानी महीने के वो फिर 300 रुपये? 200। महीने के 200? जी, 200। अच्छा, बहुत अच्छा इकदाम है जी, बहुत बहुत शुक्रिया आपका, मेहरबानी सर। बिल्कुल। ये जो देखें, हम अक्सर औकात देखते हैं कि बड़े लाइब्रेरी में ये सहूलत मौजूद होती है, लेकिन हमारे अटक में आप इसको ज़रा क्लोज करके दिखाएं मोहतरम को, ये सहूलत मौजूद है। आप 10 रुपये डेली के हिसाब से आप किताब रेंट पे लेके जा सकते हैं और कुछ भी चलते हैं मोहतरम। लाइव मनाजिर आप अटक डायरी टीवी के तवज्जो से देख रहे हैं। नहायत ही सीनियर नाम नज़र आया मुझे, शाकिर कादरी साहब मौजूद तो यहाँ नहीं है गालिबन, शायद तवाम के लिए गए हैं। तो मज़ीद यहाँ पे कुछ किताबें पढ़ी हैं, मैं आपको दिखाता हूँ। बाज़ गश के नाम से है, माइल शिबली साहब। अच्छा, वो भी हैं। अच्छा जनाब, वजूद क्या है हबाब का, मुबश्शिर हुसैन सैयद साहब की किताब आप देख रहे हैं। अच्छा, इसमें सबीले अता नातिया मजमू है, हाफिज़ मोहम्मद इलियास साहब का लिखा हुआ, ये भी आप देख रहे हैं। बहुत अच्छे यहाँ पे चराग के नाम से सैयद शाकिर कादरी साहब का लिखा हुआ आप देख रहे हैं। और इसमें अगर मैं आपको मज़ीद मकसूद अली शाह साहब किताब मकाफ़ हर्फ, ये आप देख रहे हैं। और साथ में ताहिर असीर साहब का भी एक मजमूआ पड़ा है, लाजूनती, गालिबन वो भी यहाँ मौजूद। क्योंकि मेरा अदब से काफ़ी शौक़ है, तो एक गज़ल है, इसकी 2 लाइनें 4 लाइनें आपको दिखा देते हैं, पढ़ा देते हैं। दामन से उसके करके अलग खार खार हम, करते रहे चमन की फिजा साजगार हम, आईना सामने था मगर फिर भी दोस्तों चेहरों पे देख पाए न गर्दो गुबार हम। ये लग रहा है जनाब इसमें असर है और दम भी है। तो मज़ीद आगे जाते हैं, अगले काउंटर पर नातिया मजमूए पड़े हैं दौलत बेदार के नाम से। कैमरामैन आपको दिखाएंगे, दौलत बेदार के नाम से है। दरूद शरीफ का एक और भी जमालियात के नाम से शाकिर कादरी साहब का, सुबह हमने आपको इसके चंद भी दिखाए थे। और नज़र साबरी साहब का कलाम मजमुआ पड़ा है अरमगान अतक के नाम से, ये भी नातिया मजमुआ है। आगे आएँ ज़रा, तौसीफ़ आपको दिखाते हैं। माताए अकबियत, ये नातिया मजमुआ है, इसको ज़रा क्लोज करके दिखाएं ज़रा। आप जानते भी हैं हमारे अटक में माशाल्लाह खूबसूरत आवाज़ें हैं और तकरीबन नातिया मजमुआ यहाँ पर मौजूद है। अगर आप हासिल करना चाहते हैं तो बिल्कुल आप यहाँ तशरीफ़ ला सकते हैं जी। अगले स्टॉल पे जाते हैं जनाब जी। लाइव मनाज़र आप देख रहे हैं अटक डायरी टीवी से। ताहिर असीर साहब का ये स्टॉल है और 2-3 जगह जनाब वाला। अच्छा, कुछ मिक्स किताबें वहाँ पढ़ी हैं, उस तरफ भी हैं, यहाँ भी हैं। उजाले का सफ़र साजिद अकबर साहब का, कुछ मिक्स किताबें यहाँ भी पढ़ी हैं। मैं ये समझा हूँ अलग अलग होंगी, लेकिन कुछ जो बुक्स हैं वो यहाँ पर मिक्स पढ़ी हैं। तो मैं आपको उजाले का सफ़र साजिद अकबर साहब का देखूँगा। अच्छा, देखें अभी ये जनाब जमालियात अल्लामा काजी अल्लाह के रहमतुल्लाह अलैह के मजमू भी यहाँ पड़ा है, ठीक है। उनके काउंटर पे डॉक्टर अमजद साहब के भी काउंटर पे जाएंगे। मैं आपको मज़ीद वकील मलिक साहब के काउंटर हैं, नाहिद नाज साहिबा की भी यहाँ पे बुक्स पड़ी हैं। ताहिर असीर साहब पंजाबी लोगों के मजबूरी ले जा, आप डायरी टीवी पे डायरी ग्रुप में देखते रहें। ख़ासकर ताहिर असीर साहब का बड़ा अहम किरदार है, इनसे तफसीली गुफ्तगू करते हैं इस पर। अस्सलाम वालेकुम ताहिर भाई, कैसे हैं आप? जी ठीक ठाक जी, कैसे हैं सर? शुक्र है जी, शुक्र। जैसे कि हम जानते हैं, अभी आपने केमलपुर लेजे की बात की,
اردو نفاذ کے لیے یا اردو زبان کو بنانے میں جن احباب نے کردار ادا کیا ان کو ابھی تک اچھے ناموں سے یاد کیا جاتا ہے، اور ان کے نثر ہوں، نظم ہوں، یا ان کے شاعری مجموعے ہوں، بڑے ادب سے نام لیا جاتا ہے۔ آپ کا تعلق کیمبل پوری لہجے کے ان احباب میں سے ہے جو جن کو انہوں نے زندہ رکھا ہوا ہے، اور ابھی تک وہ لہجہ ہمارے ہاں مقبول ہے، اور آپ نے اس کتاب کے ذریعے زندہ کیا ہے۔ ذرا مرکزی خیال بتائیے گا۔ یہ بنیادی طور پہ ہمارے کیمبل پوری لہجے کی ایک لغت ڈکشنری ہے، تو اس میں کوشش یہ کی گئی ہے کہ وہ الفاظ جو اب بھولتے جا رہے ہیں، ختم ہوتے جا رہے ہیں، نئی نسل جن کو پہچان نہیں سکتی، بول نہیں سکتی، سمجھ نہیں سکتی، تو ان کو محفوظ کر دیا گیا ہے کم و بیش 16,000 الفاظ، قدیم الفاظ جو ہیں، تو یہ ڈکشنری ہے جی۔ اچھا یہ بتائیے گا کہ اس وقت کیمبل پوری لہجے کے لیے آپ نے انفرادی طور پر کوشش کر دی ہے، آپ سمجھتے ہیں کہ اس کیمبل پوری لہجے کو انتظامیہ کی طرف سے مزید ترویج دینی چاہیے؟ جی بے شک، بالکل۔ میں سمجھتا ہوں کہ پنجابی زبان جو ہے وہ ہماری تہذیب ہے، ہمارے رسم و رواج ہیں، ہماری اپنی مٹی ہے، تو اس مٹی کے لیے، اپنے رسم و رواج کے لیے، اپنے اندر کے لیے پنجابی کو فروغ دینا ہوگا۔ پنجابی کے بغیر ہم کچھ بھی نہیں کر سکتے۔ ٹھیک ہے، نہایت میں تو کہتا ہوں کہ پہلی بار، چونکہ جب سے ہم نے ہوش سنبھالا ہے یا ہم نے کتاب میلے کا انعقاد نہیں دیکھا، بلدیہ کی جانب سے آپ احباب کی کوشش کے بعد بلدیہ نے یہ اسٹیپ لیا اور آج کتاب میلہ منعقد ہوا، اور نہایت خوشی کا مقام ہے۔ آج تو پہلا دن ہے اور پہلی دفعہ یہ اگر کچھ دن ہوتا تو بڑا اچھا ہوتا، بڑا اچھا ماحول ہے، دل کرتا ہے کہ یہ اس طرح چلتا رہے۔ ذرا روشنی ڈالیے گا آج کے دن کے حوالے سے۔ میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے ضلع اٹک کی پوری تاریخ میں یہ پہلی دفعہ اتنا بڑا پروگرام ہوا ہے، کتاب میلہ پہلی دفعہ منعقد ہوا ہے، اور یہ خوشی کی بات ہے کہ ہمارے یہ سرکاری ادارہ جو ہے وہ اس نے ہمارے ساتھ تعاون کیا ہے، اور اس سب سے بڑی خوبی یہ ہے کہ یہاں پر آپ کو صرف ضلع اٹک کی کتابیں نظر آئیں گی، اور ہم یہ دنیا پر تاثر دینا چاہتے ہیں، ہم دنیا کو بتانا چاہتے ہیں کہ ہمارا کیمل پور جو ہے، ہمارا اٹک جو ہے، وہ علم اور ادب کے حوالے سے بہت زرخیز ہے۔ جی طاہر صاحب، جاتے جاتے دیکھنے والوں کے لیے کیا پیغام دینا چاہیں گے اٹک ڈائری ٹی وی کے حوالے سے؟ آپ کی بڑی کاوشیں ہیں، خاص کر کیمبل پوری لہجے کے لیے بھی، اور ویسے بھی آپ ادب کے حوالے سے کافی ان کی خدمات ہیں، دیکھنے والوں کے لیے پیغام؟ میں جو بھی میرے ناظرین ہیں، میں ان کو یہ پیغام دینا چاہوں گا کہ اپنے بچوں کو کتاب کے ساتھ جوڑ دیں، ان کا مستقبل بھی روشن ہو جائے گا، ان کی عادات بھی بہتر ہو جائیں گی، اور ان کی زندگی جو ہے وہ سنور جائے گی۔ کتاب کے ساتھ جوڑ دیں بس۔ ایسا بہت بہت شکریہ آپ کا، مہربانی بہت۔ جی اگلے کاؤنٹر کی طرف چلتے ہیں، جناب سید محمد عباس صاحب، جعفر ملک صاحب، لیکن سید مونس رضا صاحب یہاں موجود ہیں، نہایت ہی محترم۔ یہاں پہ کچھ کتابیں ہیں، میں ان کو پہلا آپ کے تعارف کرواتا ہوں۔ ہجرتوں کی داستان، سید مونس رضا نقوی صاحب، دیکھیں ذرا، ہجرتوں کی داستان ہے، تاریخ سعادات کیمل پور سیدہ کے حوالے سے۔ اچھا جعفر ملک صاحب کا ہے، ایک اور آپ کا کون سا ہے دوسرا؟ جمالیات جناب، جمالیات کے حوالے سے تو ذکر بھی ہوا تھا جب محترم سے اٹک ڈائری ٹی وی پر ہم نے پہلا انٹرویو جناب سید مونس رضا صاحب کا کیا تھا، اگر آپ کو یاد ہو، اور گزشتہ دنوں جب وہ دن آیا تو محترم کے پوسٹ سے مجھے یاد پڑا کہ جناب آج تو ڈائری ٹی وی کا سالگرہ ہے، تو نہایت محترم ان سے تفصیلی گفتگو کرتے ہیں۔ استاد محترم ادھر آئیے گا، کیسے ہیں آپ؟ خیریت سے؟ جی شکر الحمدللہ جی، بہت ایسا محسوس کر رہے ہیں؟ میں تو رائٹر نہیں ہوں، میں نے کوئی کتاب نہیں لکھی، ادب سے تعلق رکھتا ہوں، محبت رکھتا ہوں، کتاب سے الفت رکھتا ہوں، مجھے تو میں یوں سمجھیے میرے لیے تو آج عید کا دن ہے۔ کیا محسوس کرتے ہیں؟ جیسے آپ کے لیے آج عید کا دن ہے نا، یقین کریں کہ ادب سے جو میرا ایک تعلق ہے اس حوالے سے یہ میرے لیے بھی آج عید کا دن ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ بڑے شہروں میں، اسلام آباد میں، لاہور، کراچی وغیرہ میں، پشاور میں تو یہ کام ہو رہا تھا، اٹک کی تاریخ میں پہلی دفعہ یہ کام ہوا، اور میں اس میں فل جو کریڈٹ جاتا ہے وہ مشتاق عاجز صاحب جو ہمارے اٹک کے لیجنڈ شاعر ہیں، اور اسی طرح طاہر اسیر اور پروفیسر نصرت بخاری صاحب، ان شخصیات کا، یا اس میں کسی حد تک آپ میرا کہہ سکتے ہیں کہ یہ آئیڈیا ہمارا تھا۔ پھر ہم جو ہے وہ ہمیں خاص طور پر میں بہت ہی زیادہ یعنی شکر گزار ہوں کہ یہ جو ہمارے چیئرمین بلدیہ اور اسی طرح ان کے وائس چیئرمین
اور دیگر عملہ ان کا تعاون، اس کے بغیر یہ ممکن نہیں تھا۔ یہ ایک بہترین سرگرمی ہے اور یہ ایک اعلیٰ ترین عمل ہے جو آنے والے وقتوں میں ثابت کرے گا کہ یہ ایک اچھا کام ہوا ہے۔ اچھا، دیکھنے میں آیا ہے کہ ہمارے ہاں خاص کر اٹک میں، ضلع اٹک میں یا اٹک میں کھیلوں کے مقابلے بھی نہایت کم ہوتے ہیں۔ اس حوالے سے، ادب کے حوالے سے محافل تو ہوتی ہیں، لیکن وہ ایسی ہوتی ہیں کہ نہ مجھے خبر ہوتی ہے نہ اگلے کو خبر ہوتی ہے۔ اب اس کے ذریعے ایک عام پیغام تو جا رہا ہے کہ جناب اتنے بہت سارے مصنفین، بہترین کتابیں، وہ کسی بھی کوئی بھی شعبہ ہو اس پہ لکھا گیا ہے۔ یہ بتائیے گا کہ جو نئے نئے مصنفین جن کو آپ نہیں جانتے تھے، آج وہ سامنے آئے ہیں، کتب کے ذریعے بھی ان کے سامنے تعارف ہوا ہے، کیا یہ سلسلہ مزید جاری رہے گا؟ ہماری کوشش ہے جی انشاءاللہ کہ اس کو جاری رہنا چاہیے۔ آپ کہہ رہے ہیں نا ہمارے ایک طویل عرصے سے، اور یہ وہ سرگرمیاں ہیں جنہیں ہم مثبت پازیٹیو ایکٹیویٹیز کہتے ہیں، جس میں کہ کھیلوں کا انعقاد اور کتابوں کے ساتھ دوستی، محبت، یہ کتاب میلہ، یہ ہمارے جو ایک پینک معاشرہ ہو رہا ہے، جو دہشت گردی ہے، ہمارا نوجوان جو ہے وہ ذہنی طور پر مفلوج ہے، اس کو دوبارہ زندگی کی طرف لانے کے لیے اس سے بہتر ایکٹیویٹی کوئی نہیں ہو سکتی۔ کتاب کے ساتھ دوستی، اور یہاں پر تو پھر ساتھ کتاب بھی موجود ہے اور مصنف بھی موجود ہے، دونوں سے ملاقات کریں۔ اور میلے کا مطلب ہی ملاپ ہے، آپس میں ملنا ہے، اور ہم لوگوں کی پتہ نہیں کتنے لوگوں سے ملاقاتیں ہو رہی ہیں، کوئی جنڈ سے آئے ہیں، کوئی پنڈی گھیب سے آئے ہیں۔ استاد محترم، آپ کی بات کاٹ رہا ہوں، کچھ مصنفین ایسے ہیں جو ڈائری ٹی وی یا ڈائری گروپ کے ذریعے ہماری ملاقات اور لکھنے کے ٹیکسٹ میسج پہ ہماری ملاقات ہوتی ہے۔ یقین کیجیے گا آپ کی یہ بات کاپی کر رہا ہوں، آج ان سے ملاقات ہوئی ہے بڑے عرصے بعد، یعنی کہ سامنے ان سے ملاقات کبھی نہیں ہوئی تھی، غائبانہ تعارف تھا یا ان سے ملاقات تھی یا واٹس ایپ کے ذریعے۔ استاد محترم، دیکھنے والوں کے لیے اور اس کتاب آج کے دن کے حوالے سے خصوصی پیغام دیکھنے والوں کے لیے۔ جی، میں ابھی چونکہ آپ کا پروگرام لائیو چل رہا ہے، میں باقی جو لوگ ابھی تک گھر سے نہیں نکلے اور میری آواز سن رہے ہیں ان کو یہاں آنا چاہیے۔ صبح سے خواتین و حضرات، بچے، سارے لوگ یہاں پہ آ رہے ہیں، اور ایک بہت ہی پازیٹیو سرگرمی ہے۔ اپنے بچوں کو ساتھ لائیں، خواتین کو ساتھ لائیں، وہ ان لوگوں سے ملیں، اس سے آپس میں محبت بڑھے گی، ایک دوسرے کے ساتھ انٹر لنک ہوں گے ہم، اور ایک دوسرے سے اپنی محبتیں تقسیم کریں گے، یعنی بانٹیں گے، دوسروں سے لیں گے، خود دیں گے، اور یہ سرگرمی میرے خیال میں جاری رہنی چاہیے۔ اور میں ابھی بھی، میری یاور بخاری صاحب سے بھی بات ہوئی ہے کہ یہ 6 مہینے میں ایک دفعہ ہونا چاہیے، 6 مہینے میں ایک دفعہ یہ کام ہونا چاہیے تاکہ پروموٹ ہوں ہمارے۔ دیکھیں یہ کس قدر حیرانی کی بات ہے کہ یہ تمام ٹیبل جو ہیں یہ ضلع اٹک کے لکھاریوں کی کتابوں سے، اور لوگ اس سے آگاہ نہیں تھے، اب ہو رہے ہیں۔ ہم آئندہ مزید کرنے کی کوشش کریں گے۔ صرف آپ کا تعاون ہمیشہ بہت اچھا رہا، دیگر میڈیا کا تعاون ہمارے ساتھ بہت اچھا رہا، اور آج کا تو دور ہی ہے، کمیونیکیشن کا دور ہے، تو اس کی وجہ سے تاکہ آپ کے بچے مثبت سرگرمیوں کی طرف آئیں۔ استاد محترم، آپ کا نہایت مشکور ہوں کہ آپ نے مجھے وقت دیا۔ بہت شکریہ آپ کا، آپ کی بھی بہت پازیٹیو سرگرمیاں ہیں، ماشاءاللہ۔ خوش رکھیں، سلامت رہی۔ سلامت رہیں۔ استاد محترم سید مونس رضا صاحب ہمارے ساتھ ہیں۔ اگلے کاؤنٹر پہ جائیں گے، سجاد سرمد صاحب کے کتاب دھنک رنگ کے نام سے یہ پڑھا ہے، ایک اور بھی ہے دھنک رنگ کے ساتھ سبز جزیرے طلعت نورین صاحبہ کا، یہ پڑھے، اور ساتھ میں متاع درد داؤد تابی صاحب۔ جی میں ان سے گفتگو کروں گا۔ السلام علیکم سر، ادھر آ جائیں ذرا۔ محترم کیسے ہیں آپ؟ زاہد سرور قادری میرا نام ہے، اچھا، اور یہ کتاب میلے میں پہلی دفعہ یہاں آیا ہوں، اچھا، اور کتاب کو دیکھنے نہیں آیا، شخصیات کو بھی دیکھنے آیا ہوں۔ کتاب پڑھی جاتی ہے لیکن شخصیات کو دیکھنے کا لوگوں کو موقع نہیں ملتا۔ کیا بات ہے۔ اچھا، کیا محسوس کرتے ہیں پہلی دفعہ اٹک میلہ اٹک میں منعقد کیا گیا، اس سے پہلے اس پر کوئی غور سور نہیں کی گئی؟ سمجھتے ہیں کہ ہم ذرا پیچھے چلے جا رہے ہیں؟ نہیں، ہم آگے کی طرف جا رہے ہیں۔ جنہوں نے اس کی ابتدا کی ہے، میرے لیے وہ سب قابل صد احترام بھی ہیں اور قابل صد مبارکباد بھی ہیں۔ جس نے شروعات کی ہے، شروعات تو کہیں سے کچھ کرتا ہے تو منزل کی طرف قدم آگے بڑھتے ہیں۔ تو ہم پچھلوں کو مداوع پچھلوں کی باتیں کرنے کی بجائے ہمیں مستقبل کی باتیں کرنی، جو ہو گیا سو ہو گیا۔ لیکن یہ پہلی دفعہ ہے کہ اٹک میں کے سطح پر اتنے شاندار
किताब मेले का अहतमाम किया गया है। जितनी यहाँ किताबें पढ़ी हैं, जितने यहाँ मुसन्निफीन हैं ज़िला अटक से ताल्लुक़ रखने वाले हैं, इससे पहले मुझे नहीं मालूम था कि तो इस कदर यहाँ नायाब लोग मौजूद हैं। आप क्या समझते हैं, इससे अच्छा मैसेज आएगा? बहुत अच्छा मैसेज आएगा। मैं आपको थोड़ा सा अपना तालिब इल्मी का ज़माना बता दूँ। आप जहाँ खड़े हैं ये अटक की बल्दिया है, ये सामने जो है इसके बुक बाइंडर बैठे हैं। मैं सबसे पहले जब अटक कॉलेज में मैंने दाखिला लिया 87 में, कैड कॉलेज से मैंने FSC की, तो मेरे पास हदीस पाक की बहुत बड़ी किताबें थी, तरतीब शरीफ, इस्माइल हुसैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो जब मैं बुक बाइंडर पाक के पास गया, गुलाम मुर्तज़ा नाम था बुक बाइंडर का, उसने कहा मैं रहूं या ना रहूं, मैं रहूं या ना रहूं, लेकिन मेरी जिल्दें हमेशा रहेंगी। और उसके बाद मेरी वो किताबें उन्होंने बाइंड करने के बाद उनका इंतकाल हो गया। और उसके बाद फिर मेरे दूसरा बुक बाइंडर था यहाँ, क्या नाम है उसका, सलाउद्दीन मेरी बुक बाइंडिंग किताबें करता रहा। तीसरा यहाँ के जो इल्म दोस्त लोग हैं उनमें सबसे बड़ा नाम नज़र साबरी साहब का था, और दूसरे अब्दुल अजीज़ साहिर साहब थे, और तीसरा अरशद नाशाद साहब। ये मेरे अब्दुल अजीज़ साहिर साहब जो थे वो मुझसे एक क्लास आगे थे, और अरशद नाशाद साहब मुझसे एक क्लास पीछे थे। और इन दोनों की बात बताना चाहता हूँ कि मैं जो किताब भी बुक बाइंडिंग के लिए लेकर आता था, जहाँ पर अटक के लोगों का तज़किरा होता था, तो अब्दुल अजीज़ साहिर साहब उसकी फ़ौरन फोटोकॉपी कर लेते थे। बहुत शुक्रिया सर, सलामत रहे। मोहतरम, नाम बताइए अपना। जी, मेरा नाम हुसैन अमजद है, मैं अटक से बिलोंग करता हूँ, शायर हूँ। ये किताबें मेरी लगी हुई हैं। अच्छा, गज़लियात हैं जनाब, मैं आपको दिखाता हूँ, चूँकि हमारा भी बड़ा ज़ौक़ है अदब से। गुदास के नाम से है जनाब, ये आप देख रहे हैं। अच्छा, एक और रह गुज़र भी है, आप देख रहे हैं जनाब। इनसे इंशाल्लाह मुलाकात भी करेंगे खसूस। जी, क्या बात है जनाब, ये आप देख रहे हैं सर, ये देख रहे हैं। सुबह भी हमने इनके चंद आपको दिखाए थे, अभी मजीद आपको दिखाना चाह रहे हैं। जी, इनसे बात करते हैं। मोहतरम, कैसे हैं आप? अल्लाह का करम है। बड़ी खुशी का मकाम है, पहली दफ़ा यहाँ किताब मेला मुनक़िद किया गया है। पहले तो मरकज़ी ख्याल बताइएगा अपना, आप चूँकि अदब से ताल्लुक़ रखते हैं, एक दो शेर भी आपसे सुनेंगे, देखने वालों के लिए भी और जो यहाँ मौजूद हैं उनके लिए माहौल किस तरह देखते हैं? ये बहुत अच्छा माहौल है कि मैं समझता हूँ कि किताब की तरफ आवाम को और हम नई नस्ल को जो लेके आ रहे हैं, इसके लिए ये बहुत अच्छा कदम है। चूँकि ये सारे अदीब शायर बैठे हैं यहाँ पे, और हमारे दोस्त अहबाब अप्रिशिएट करने हमें आए हैं, हमारी तसनीफ़ देखी है उन्होंने और बात की है, ख़रीदी हैं, और एक किस्म की उन्होंने हमारे साथ यकजहती और मोहब्बत का इजहार किया है, जो हमारे लिए बहुत हौसला अफजा है। सर, वो लाइव में जा रहा हूँ, फिर बाद में करते हैं। जाहिद साहब हैं, खाने की दावत दे रहे हैं, बहुत शुक्रिया आपकी मोहब्बतों का। मोहतरम से बात करेंगे, ये रह गए थे, तस्वीर पे मौजूद नहीं थे, आगे आ जाएं ज़रा। मोहतरम, कैसे हैं, अपना नाम बताइएगा। सैयद रमीजुल हसन। रमीजुल हसन साहब बेसिकली टेक्निकल मामलात के उस्ताद हैं, मैं इनको इंजीनियर समझूंगा, ठीक है। कैसे हैं आप? अल्लाह का एहसान है, बिल्कुल ठीक ठाक। अपने चश्मे पहने में, लेकिन हमारे शीशे में बहुत कम नजर आते हैं। अच्छा आप तो जरूर अदब से ताल्लुक है? जी बिल्कुल है, इंटरेस्ट बिल्कुल इसमें है। और बहुत ही अच्छा लगा ये इक़दाम जो आज हुआ है, जो सुबह से मैं यहाँ पे मौजूद हूँ, और मुख्तलिफ तबकात से हमने लोगों को देखा कि यहाँ पे आ रहे हैं, अपना इंटरेस्ट शो कर रहे हैं। महसूस कर रहे हैं, फर्स्ट टाइम हमने ये मौका देखा है अटक में। बड़े शहरों में तो ज़ाहिर बातें होता है, हमारे यहाँ अच्छा कितना पुरसकून माहौल मैं देख रहा हूँ सुबह से, निहायत बेहतरीन। जरा रोशनी डालिएगा। देखिए, इसमें एक तो सबसे पहली बात यह है कि जब भी आप किसी चीज़ का इनिशिएटिव लेते हैं ना, दैट इज़ डिफ़िकल्ट। अब ये है कि हमने ये जो पहली दफ़ा इनिशिएटिव लिया है, इसमें दोनों के लिए बड़े अच्छे मौके मौजूद हैं। एक तो राइटर्स के लिए कि बज़ाते खुद एक अपॉर्चुनिटी मिली है, इससे पहले हमें नहीं मालूम था कि अटक में ऐसी अदबी शख्सियात मौजूद है, इतनी ज़्यादा तादाद में, और इतनी मौज़ूआत पे काम कर रहे हैं। यानी डिफरेंट फील्ड्स, आपको हिस्ट्री नज़र आएगी, शायरी आएगी, सब चीज़ें इसमें मौजूद हैं। दूसरी अपॉर्चुनिटी जनरल पब्लिक के लिए, यानी अटक में मैंने नहीं देखा इससे पहले कोई ऐसी चीज़ हुई हो जिसमें लोग शामिल हुए हों। हालांकि अदब से ताल्लुक़ रखने वाले मौजूद हैं, पर अपॉर्चुनिटी नहीं थी। तो मैं ये समझता हूँ कि म्यूनसिपल कमेटी का भी ये बहुत बड़ा इक़दाम है कि जिन्होंने इसमें जो ये पहला कदम उठाया ना, बड़ी बात ये होती है। सो दैट इज़ वेरी पीसफुल और बहुत ज़बरदस्त है। थैंक यू सो मच, शुक्रिया आपका जी। बिल्कुल आगे चलते हैं। निहायत ही मोहतरम मेरे अजीज़, ये स्टॉल जो है जनाब काजी अमजद हुसैन काज़मी अवैसी साहब का स्टॉल है। मैं क्या तारीफ़ करूं, वो मुहावरा है कि छोटा मुंह बड़ी बात। तो जी ये बड़े लोग हैं, इस छोटी ज़बान से तारुफ नहीं हो सकेगा। खलाम खुदा की तलाश से मादे के तह तक,
दांत और हम औराक अनवार, जनाब मोहतरम अल्लामा काजी अनवर हक साहब का आईन हयात, और साथ में सीरत गौसिया, ये भी अल्लामा काजी अनवर हक साहब की तहरीर है। मजमूए रसाइल, अच्छा मिलाद के हवाले से, आओ मिलाद मनाएं, ठीक है। इसके अलावा जनाब आगे कादियानियत की गिरती दीवार, सदाए नातमाम, जनाब डॉक्टर काजी अमजद हुसैन काज़मी साहब की तहरीर। अच्छा, उसके बाद अनवारुल कुरान, अल्लामा काजी अनवर हक रहमतुल्लाह अलैह, जो काजी साहब के वालिद मोहतरम थे, इनके बारे में जो एक दो प्रोग्राम आप डायरी टीवी पे भी देख भी चुके हैं। और ये जो बुक्स हैं नाज़रीन, आपको बताते चलें, इन पे इंशाल्लाह हम हफ्तवार प्रोग्राम करेंगे। आपको बताया भी था कि हम हफ्तवार अनवार हक के नाम से इस पर तरतीब देंगे। आगे भी लेके आता हूँ आपको, तेग गुलाम गिलानी बर गर्दन कादियानी, ये भी उसी हवाले से लिखी गई है जनाब हजरत काजी गिलानी रहमतुल्लाह अलैह की। जी बिल्कुल, नक्शबंदी साहब, अच्छा दादा जान है उनके, उन्होंने, मैं आपसे मजीद आता हूँ इस पर। खुल्क अजीम अल्लामा काजी अनवर हक साहब की किताब है, ये भी जमालियात, ये भी उनकी है। चांद का हाला, ठीक है, ये शायरी मजमू है चांद सलीम चंदा साहब, ठीक है। अच्छा, सवालात और उनके जवाबात, ये ज़रा आगे आ जाएं, काजी अमजद हुसैन काज़मी साहब, डॉक्टर साहब का ये ज़रा क्लोज करें इसको। अच्छा, पे करे अनवार, और ये फ्री मिल सकता है काजी। अच्छा मैं आपके पास आ रहा हूँ, मजीद गुफ्तगू तो काजी साहब खुद नहीं है, लेकिन मैं आप से नहीं। अच्छा, फातिहुल कुरान प्रोफेसर काजी मोहम्मद सलीम साहब, ये जो बेसिकली जो ताल्लुक है इनका रूहानियत से, ये उस हवाले से है। ये अल्लाह वाले लोग हैं जो जिन्होंने इनकी ये जो किताबें लिखी गई हैं, उनका जो एक यूं कहेंगे कि हिकमत से भरे ये लोग हैं। तो मैं डॉक्टर जनाब मोहम्मद अहमद जावेद भट्ट साहब हमारे साथ मौजूद हैं, काजी साहब के साथ ये होते हैं, नज़दीक हैं, इनके चाहने वाले हैं। ये डेंटिस्ट स्पेशल जो कहते हैं ना, टेक्नीशियन, वो भी हैं। तो उस हवाले से फिर ज़्यादा वो हो जाएगी, क्या कहते हैं, कमर्शियल हो जाएगा। तो मैं ज़रा आता हूँ, कमर्शियल नहीं करना, हम आते हैं किताब मेले की तरफ से। बट साहब कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह जी। मेरी तो ख्वाहिश थी कि काजी साहब खुद यहाँ मौजूद हो तो बात हो जाए। बहरहाल आपको ज़्यादा इल्म है, क्योंकि बहुत सारी कुतुब हमारे सामने मौजूद हैं। तकरीबन सबसे बड़ा स्टॉल यहाँ आपकी तरफ हमने देखा है। अल्हम्दुलिल्लाह। सेहत के हवाले से भी माशाल्लाह क्या बात है। अगर आप हिकमत की बात करें तो जी माशाल्लाह, नातिय मजमू में कोई ऐसे टॉपिक नहीं है जो डॉक्टर साहब ने नहीं छोड़ा हो। ज़रा इन किताब पर रोशनी डालिएगा। जी जी, इनमें हमारे पास मुख्तलिफ किताबें हैं, जिसमें सबसे पहले जिस तरह आपने बताया खलाम खुदा की तलाश, ठीक है जी, और से मादे की तह तक, ये जदीद रिसर्च के ऊपर डॉक्टर साहब ने बिग बैंग थ्योरी जो अमूमन बच्चों को पढ़ाई जाती है कि बिग बैंग हुआ और एक धमाके से, जिस पे आपने प्रोग्राम भी किया डायरी टीवी के ऊपर। तो ये बिग बैंग थ्योरी को काउंटर करने के लिए कि इस्लाम इसके बारे में क्या कहता है, तो बहुत प्यारी किताब है। और इसके बाद जो हमारी नेक्स्ट बुक है दांत और हम, ठीक है जी, दांत और हम एक किताब है जो बड़ी प्यारी गाइड बुक है, जिसमें हम मरीजों को बताते हैं कि आपका इलाज के दौरान आप किन फेजेस में गुजरते हैं, या दौरान इलाज आप किस जगह पे आप पहुंच चुके हैं, या अगर आपको कोई भी दांतों के मसाइल हैं तो आपने उसे किस तरह हल करना है, ठीक है जी। इसके बाद जो तीसरी किताब है आपने देखी है औराक अनवार, औराक अनवार जो तरतीब की है राशिद अली ज़ई साहब मरहूम ने तरतीब दी थी, बहुत प्यारी। काजी अनवारुल हक साहब रहमतुल्लाह अलैह का आईन हयात है, और बहुत प्यारे अंदाज से उन्होंने ये किताब मुरतब की थी। इसके बाद आओ मिलाद मनाएं, बेसिकली डॉक्टर साहब के नाना जान की किताब है, उनका ये मजमुआ था, ठीक है जी। तो मिलाद शरीफ के हवाले से जो अल्लाह का खास कर, मैं बट साहब की बात बता रहा हूँ, अल्लाह जब सब किसी से काम लेता है ना तो उसको नायाब कर देता है, अपने अपने करीब कर देता है। ये जरा देखिए ना, नाना, फिर दादा, फिर वालिद साहब, फिर खुद। बिल्कुल, ये देखिए असल में ये चीज़ें ना कि जो चीज़ें तहरीर अहबाब कहते थे कि ये चीज़ें होनी चाहिए, मतलब काजी गुलाम कादिर जिलानी साहब की कुतुब, कई लोग मेरे पास आए हजरों में, उन्होंने कहा जी उनकी कोई किताब हमें मिल जाए, ठीक है जी, क्योंकि वो एक इस इलाके में उस दौर के अंदर एक समझे एक लेजेंड थे, एक शख्सियत थे, ठीक है, जिन्होंने इतनी इल्मी की हैं। और ये आप खसूसन इसको देखेंगे तो 50 कुतब हैं जो उनके ऊपर लिखी हुई हैं पेनाफ्लेक्स के ऊपर, जो डॉक्टर साहब के दादा जान की 50 कुतब हैं जो अशात हुई हैं, ठीक है। और ये वो दौर है जिसमें किताबें हाथों से लिखी जाती थी, कलमी नुस्खे हैं, और इन किताबों को पब्लिश करना, और बिलखसूस आपको जो एजाज़ हासिल है
ٹھیک ہے جی، حضرت امام احمد رضا بریلوی صاحب نے جو بریلی شریف سے یہ کتابیں ان کی شائع ہوئی ہیں، ٹھیک ہے جی، اور یہ الحمدللہ اٹک کی دھرتی میں ان کو یہ اعزاز حاصل ہے۔ نہایت نایاب یہ خزانہ ہے ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں تقریباً کم و بیش 50 کتابیں، اور اس کے بعد جو علمی خدمات ہیں وہ الگ ہیں، ان سے الگ ہیں۔ تو یہ اتنا بڑا خزانہ، یہ جو آپ کو ہم یہ دکھا رہے ہیں، یہ کتاب میلے کی برکت سے دکھا رہے ہیں آپ کو۔ دیکھیں یہ بہت بڑی بات ہوتی ہے۔ اٹک جو بلدیہ ہے، میرے خیال میں ان کو بھی اتنا نہیں معلوم ہوگا، ان کے علم میں بھی اتنی بات نہیں ہوگی کہ یہ بات کہاں تک جا رہی ہے۔ تو نہایت خوشائند بات ہے۔ بٹ صاحب یہ بتائیے گا، صحت پر بھی ڈاکٹر صاحب نے لکھا، ان کے محترم انور حق صاحب نے حکمت کے حوالے سے بہت ساری کتابیں لکھی ہیں۔ آج کے دن کے حوالے سے بتائیے گا، کیا پیغام دینا چاہیں گے دیکھنے والوں کے لیے بھی، اور اوورآل کیا پیغام جا رہا ہے آج کے میلے کے حوالے سے؟ جی، آج کے میلے کے حوالے سے سب سے بہترین پیغام یہ ہے کہ کتاب سے دوستی کریں۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ اصل حقیقت اور اصل چیز تک پہنچنے کے لیے، یا علم کی روح تک پہنچنے کے لیے، چاہے آپ کسی بھی سبجیکٹ میں ہیں، اپنی کتاب کو پڑھنا اور ریسرچ کرنا یہ ضروری ہے، ٹھیک ہے جی۔ اسٹوڈنٹس کے لیے، چاہے وہ کسی بھی جنریشن سے اس کا تعلق ہے، کتاب پڑھیں اور کتاب سے دوستی کریں۔ یہی آپ کا اور مصنف کا ایک حق ہے کہ وہ بیچارہ ایک محنت سے کتاب لکھتا ہے، ایک راستہ کرتا ہے اپنے قاری کے لیے۔ جب قاری نہیں ملے گا تو کس کے لیے لکھے گا، ٹھیک ہے جی۔ تو ہمیں چاہیے کہ زیادہ سے زیادہ اس کو پروموٹ کریں۔ جتنی کتب آتی ہیں، دیکھیں، آپ خریدتے ہیں، پڑھتے ہیں، پڑھنے کے بعد اپنی نیکسٹ جنریشن کو کتابیں پڑھائیں، ٹھیک ہے جی۔ نہ کہ ان کو صرف ایک ٹول کے اوپر، کسی اپلیکیشن کے اوپر، کسی اینڈرائڈ ڈیوائس کے اوپر ہم چھوڑ دیں کہ اس میں جو تمہیں ملتا ہے وہ حق ہے۔ نہیں، حق کی تلاش ہمیں خود کرنی ہے۔ جس کو آپ حق سمجھتے ہو، چاہے آپ نے خود کھنگالنا ہے، ٹھیک ہے جی۔ تو جب آپ دنیا کو کھنگالنے نکلو گے تو خود بخود رستے رب کریم بنائے گا خود، ٹھیک ہے جی۔ تو اس لیے یہ ڈائری ٹی وی کے لیے ہمارا پیغام ہے۔ بہت بہت شکریہ بٹ صاحب، آپ بہت شکریہ جی، آپ کا بہت شکریہ، آپ نے ٹائم دیا کریم خان، تھینک یو ویری مچ جی۔ بالکل ناظرین، بہت اچھی بات کی انہوں نے۔ دیکھیں، جب آپ کسی چیز کی طلب رکھتے ہیں، اور نہایت دور سے کہوں گا مہمان ہیں محترم، دیکھنے والوں کے لیے توصیف ادھر آ جائیے گا، دیکھنے والوں کے لیے پہلے اپنا نام بتائیے گا محترم۔ میرا نام آفتاب حسین جوادی ہے جی، اور میں اسلام آباد جامعۃ الکوثر میں مدرس ہوں، حدیث کا۔ اچھا، ماشاءاللہ جی، حدیث کا مدرس ہوں۔ تو میں نے سنا، ایک دو تین اہل علم نے بتایا کہ یہاں اٹک میں مصنفین کی کتابوں کی نمائش لگ رہی ہے۔ تو مجھے اشتیاق تھا، اور میں نے کہا یہ تو بہت اچھا ہے کہ لوگ کہتے ہیں جی کتابیں ختم ہو گئی ہیں، اور کتابوں کا جو مطالعہ ہے وہ ختم ہو گیا ہے۔ لہٰذا یہ کتابیں دیکھ کر آج پتہ چلا کہ کتابیں ختم نہیں ہوں گی، بلکہ کتابوں کا مطالعہ اور کتابیں بڑھیں گی۔ اور یہاں آ کر بڑی خوشی ہوئی کہ علاقے کے جتنے مصنفین تھے وہ اپنی اپنی تصانیف لائے۔ یہ بڑی بات ہوتی ہے سر، سب پہنچے ہیں۔ جی جی، سب پہنچے ہیں، اور یہاں اہل علم سے ملاقاتیں بھی ہوئی ہیں۔ جی، ملاقاتیں بھی ہیں۔ اچھا، آپ سے سوال کرتا جاؤں گا، یہ مزید گفتگو جاری رکھیں گے۔ آپ کا تعلق چونکہ اسلام آباد سے ہے، جی، وہاں پہ آپ ہیں، اس قسم کے جو ایونٹس ہوتی ہیں، معاملات ہوتے ہیں، کیا وہ وہاں مہینوں کے حساب سے ہوتی ہوں گی، مہینوں کے حساب سے ہوتی ہیں یا سال کے حساب سے منعقد کی جاتی ہیں؟ سر یہ بتائیے گا۔ کتابوں جس طرح یہ علاقائی حوالے سے کتابوں کی نمائش ہے، اس کا انعقاد انتہائی ضروری ہے۔ مثلاً اٹک کے حوالے سے، جنہوں نے اٹک اور اٹک کے مضافات کے حوالے سے لکھا ہے، اور تاریخ اٹک لکھی ہے، تذکرہ علماء لکھا ہے، یہ ہماری معلومات میں اضافہ ہوتا ہے۔ اسی طرح اسلام آباد میں جو اہل علم ہیں، ان سے بھی میں گزارش کروں گا کہ وہ بھی تاریخ اسلام آباد کے مضافات، جس میں پنڈی بھی آتی ہے، اور میں تو یہ کہتا ہوں کہ پورا پنڈی ڈویژن کے جو اہل علم ہیں وہ اس پہ کام کریں۔ تو اسلام آباد میں بھی نمائش کتابوں کی لگتی ہے، مختلف پچھلے دنوں میں بھی نمائش لگی ہوئی تھی کتابوں کی۔ تو وہاں سے مختلف کتب خانے والے آتے ہیں۔ تو یہاں بھی میں گزارش کروں گا، یہاں کی جو صورتحال ہے، وہ جو کتب خانے ہیں خاص کر اٹک میں، ان کو بھی کہا جائے، ان سے بھی اپیل کی جائے کہ وہ بھی اپنے کتابیں ادھر لگائیں۔